खूबसूरत बंद सजाइए और हम और आप लोगों को रोशनास कराए। ये पेशे से और शायर भी बच्चे जरा आप बैठ जाइए, है ना, थोड़ा सा हजरात। उज़्मा साहिबा ने अपना कलाम पढ़ा, ज्यादातर लोग उसके बाद चले गए, फिर जनाब खालिद जाहिद साहब ने पढ़ा और बचे कुचे लोग चले गए। अब जो लोग यहाँ मौजूद हैं, मुझे उम्मीद है कि सिर्फ शायरी सुनने ये सुनने वाले हैं, सारे देखने वाले जा चुके हैं, आप मुतमईन रहिए। अब चूंकि मेरे ख्याल से मैं सबसे छोटा शायर यहाँ हूँ और ये मेरी जगह नहीं है पढ़ने की, मुझे तो बहुत शुरू में पढ़ना चाहिए था, लेकिन सरे तस्लीम हम है जो मिजाज याद में आए। इजाजत चाहते हुए जी अता की हमसे यूँ कहा है कि उसे बस्ती जलानी है वो शोला बार जो गहरा, उसे बस्ती जलानी है शोला बार जो वो शोला बार जो ठहरा, मुझे शबनम लुटानी है तुम्हारा प्यार जो ठहरा। क्या कहने हैं, क्या कहने हैं, बहुत अच्छा है। मुझे शबनम लुटानी है तुम्हारा प्यार जो ठहरा, तुम्हारा प्यार जो ठहरा। हजरात, हम गांव के रहने वाले हैं, हमारे गांव और कस्बात की तहजीब अभी बाकी है और कुछ ऐसी चीजें हैं जो पीढ़ी दर पीढ़ी हमारे साथ चलती हैं। किसी शहर में अगर ये शेर पढ़ा जाए तो शायद उसको उस तरह से ना समझा जाएगा। मैं आपकी समाअतों के हवाले कर रहा हूँ कि उसे बस्ती जलानी है वो शोला बार जो ठहरा, मुझे शबनम लुटानी है तुम्हारा प्यार जो ठहरा। सराहने बैठकर कैसा लगे है क्या पता मुझको, सराहने बैठकर कैसा लगे है क्या पता मुझको, सराहने बैठकर कैसा लगे है क्या पता मुझको, हमेशा बायती बैठा हो खिदमतगार जो ठहरा। क्या कहने हैं, फिर पढ़िए। सराहने बैठकर कैसा लगे है क्या पता मुझको, हमेशा बायती बैठा हूँ खिदमतगार जो ठहरा। क्या कहने हैं, हमेशा बायती बैठा हूँ खिदमतगार जो ठहरा। वाह वाह। अच्छा देखिए कि वो कहते थे कि देखो चींटियों के पर निकल आए। वो कहते थे हजरात जो दूर बैठे हुए हैं और इस तरफ हैं, वो भी अगर थोड़ा सा जाग जाए, मुझे अपनी मोहब्बतों से नवाजे कि वो कहते थे कि देखो चींटियों के पर निकल आए, बस इतनी बात थी हम छोड़कर जो घर निकल आए। क्या कहने हैं, बस इतनी बात थी हम छोड़कर जो घर निकल आए, बस इतनी बात थी हम छोड़कर जो घर निकल आए। हमारे शहर में सर की हिफाजत मसला ठहरा कि हमारे शहर में सर की हिफाजत मसला ठहरा। किसे मालूम है किस संग से पत्थर निकल आए। क्या कहने हैं, क्या कहने हैं, वाह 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 वाह। हमारे शहर में सर की हिफाजत मसला ठहरा, किसे मालूम है किस संग से पत्थर निकल आए। क्या कहने हैं, और शेर देखिए कि मेरी फहरिस्त से एक नाम भी खारिज नहीं होता, कि मेरी फहरिस्त से एक नाम भी खारिज, मेरी फहरिस्त से एक नाम भी खारिज नहीं होता, मेरी फहरिस्त से एक नाम भी खारिज नहीं होता। न जाने कौन किन हालात में बेहतर निकल आए। क्या कहने हैं, न जाने कौन किन हालात में बेहतर निकल आए। क्या कहने हैं, न जाने कौन किन हालात में बेहतर निकल आए। और हजरात
آپ نے حوصلہ بڑھایا، بہت بہت شکریہ. ہمت ہو رہی ہے کہ ایک دو شعر اور پڑھ دوں. کہ شعر دیکھیے کہ ہم جو گیت اپنی وفاؤں کے سنانے نکلے، کہ ہم جو گیت اپنی وفاؤں کے سنانے نکلے، پھوٹ کر جھرنوں سے الفت کے ترانے نکلے. کہ پھوٹ کر جھرنوں سے الفت کے ترانے نکلے. اور جو شعر آپ کو سنانے کے لیے میں نے مطلب آپ کے حوالے کیا تھا کہ ہم جو گیت اپنی وفاؤں کے سنانے نکلے، پھوٹ کر جھرنوں سے الفت کے ترانے نکلے. اور آپ تمام حضرات کے حوالے سے یہ شعر بھائی تنویر گوہر کی نظر، ڈاکٹر تنویر گوہر کی نظر کر رہا ہوں کہ بھائی ذرا سا خاموش ہو جائیے اللہ کے واسطے. جی کہ ہم جو گیت اپنی وفاؤں کے سنانے نکلے، پھوٹ کر جھرنوں سے الفت کے ترانے نکلے. اور آپ سے میرا تعلق کوئی کل کا تو نہیں. دوستو دیکھیے آپ سب کی طرف سے کہ آپ سے میرا تعلق. بھائی آپ کی گفتگو اگر ختم ہو گئی ہو تو میں بھائی حضرت ذرا کہ آپ سے میرا تعلق کوئی کل کا تو نہیں. میں نے لمحوں کو کوریدا تو زمانے نکلے. کیا کہنے ہیں کہ آپ سے میرا تعلق کوئی کل کا تو نہیں. میں نے لمحوں کو کوریدا تو زمانے نکلے. میں نے وقت کس طرح گزر جاتا ہے احساس ہوا. کہ وقت آزاد پہنچے گا شعر تک کہ وقت کس طرح گزر جاتا ہے احساس ہوا. پھول سی بیٹی کے جب چہرے پہ دانے نکلے. کہ پھول سی بیٹی کے وقت کس طرح گزر جاتا ہے احساس ہوا. پھول سی بیٹی کے جب چہرے پہ دانے نکلے. اور مجھ کو احساس تباہی نے رلایا ہے بہت. کہ مجھ کو احساس تباہی نے رلایا ہے بہت. راستہ کاٹ کے جب دوست پرانے نکلے. راستہ شکریہ مطلب کی حفاظت کیجیے کہ کبھی باہر نہیں آتی. کبھی باہر نہیں آتی، سدا پردے میں رہتی ہے. کہ کبھی باہر نہیں آتی، سدا پردے میں رہتی ہے. خدا جانے تمنا کس کے بہکاوے میں رہتی ہے. کہ خدا جانے تمنا کس کے بہکاوے میں رہتی ہے. اور جسے ہم لوگ مل کر آشرم میں چھوڑ آئے تھے. پہنچے حضرات آپ سب ساتھیوں کی، سب دوستوں کی، بزرگوں کی، سب کی دعا چاہوں گا کہ جسے ہم لوگ مل کر آشرم میں چھوڑ آئے تھے، وہ چرخہ کاٹتی ہے چاند کے چہرے میں رہتی ہے. وہ چرخہ کاٹتی ہے چاند کے چہرے میں رہتی ہے. اور جس شعر کے لیے فرمائش کی ہے ڈاکٹر صاحب نے کہ اسے ہم پڑھ تو دیتے ہیں مگر اڑنے نہیں دیتے. عظما صاحبہ نے بھی بیٹی کا ذکر کیا کہ اسی حوالے سے آپ تک یہ شعر پہنچا رہا ہوں کہ اسے ہم پڑھ تو دیتے ہیں مگر اڑنے نہیں دیتے. ہماری بیٹی بلبل ہے مگر پنجرے میں رہتی ہے. ہماری بیٹی بلبل ہے مگر پنجرے میں رہتی ہے. شکریہ. معزز حاضرین